अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तोहफ़ा या अली अलैहिस्सलाम मदद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला फ़ातिमता व अबीहा व बअलिहा व बनीहा व सिरिल मुस्तौदअ फ़ीहा बिअदद मा अहाता बिही इल्मुक व मा अहसाहु किताबुक ला सय्यमा बक़ियतुल्लाहिल मुंतज़र अज्जलल्लाहु तआला फ़रजहु शरीफ। करबलाई मौला 9 रबीउल अव्वल ईद ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा, जिसे ईद गदीर सानी के नाम से पुकारा गया। मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने इस दिन में खुशी मनाई। आप सबको भी ईद ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा मुबारक हो। 25 सितंबर 2023 ईस्वी है। हम अपने प्रोग्राम की किस्त नंबर 1287 बारगाह अक़दस अहले बैत अलैहिमुस्सलाम में हदिया करने लगे हैं। पीर का दिन है। इमाम हसन मुज्तबा अलैहिस्सलाम और इमाम हुसैन सैयदुश्शुहदा अलैहिस्सलाम का दिन हुआ करता है। आज के दिन हम इन दो आइम्मा ताहिरीन अलैहिमुस्सलाम की मेहमान नवाजी में रहे। आज हमारे साथ मौला का जिक्र करने के लिए मौजूद रहेंगे इंशाअल्लाह यानी नोहा खां पार्टी हैदरी संगर नवाकोट लिया पाकिस्तान से, जिनके सालार आशान अली हैं, और नोहा व मनकबत खां जनाब रज़ा मिर्ज़ा कतरी साहब आंध्र प्रदेश मछली पटनाम इंडिया से। आज के दिन दोनों मेहमान इंशाअल्लाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहर के अंदर मौला की बारगाह के अंदर जश्न की कैफियत पैदा करेंगे। और शब जश्न है और रोज़ जश्न है। 3 दिन ये ईद ज़हरा सलामुल्लाह अलैहा के नाम से पुकारे गए कि जिसके अंदर दुश्मनान अहले बैत अलैहिमुस्सलाम नीस्तो नाबूद हुए और मासूमीन अलैहिमुस्सलाम ने इन दिनों में खुशी मनाई। अल्लाह और हम अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के शहर में रहते हुए हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मनकबत खां जनाब रज़ा मिर्ज़ा कतरी साहब आंध्र प्रदेश मछली पटनाम इंडिया से। अस्सलामु अलैकुम। वालेकुम सलाम अल्लाह। या अली मदद। वाला अली मदद। ईद की बहुत बहुत मुबारक हो आपको। आपको खैर मुबारक। आप मौला आपको हमेशा अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की खुशियाँ देखना नसीब फरमाए और ज़हूर इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम की खुशियाँ देखना नसीब हो। करबलाई मोहल्ला में जहाँ पर इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के कातिलों की और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के कातिलों की मरने की खुशी हम मना रहे हैं, तो हम मौला की बारगाह के अंदर आपसे अर्ज़ यही करेंगे, मौला की बारगाह में मुबारकी के तौर पर कलाम पेश कीजिए। बिस्मिल्लाह फरमाइएगा। पहले शुक्रगुजार हूँ इमाम हुसैन के साथ जिन्होंने मुझे मौका अता किया। सलामत रहे। अगर एक कलाम पेश करता हूँ। बिस्मिल्लाह। मौला हुसैन अब्बास की बारगाह। बिस्मिल्लाह। तेरे खैमे का दिया देख लिया है मैंने, वाह वाह। तेरे खैमे का दिया देख लिया है मैंने, वाह। कितनी बेबस है हवा देख लिया है मैंने, अल्लाह। कितनी बेबस है हवा देख लिया है मैंने, कैसे मिलता है खुदा देख लिया है मैंने, कैसे मिलता है खुदा देख लिया है मैंने, वाह। जाके खुद करबो बला देख लिया है मैंने, वाह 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 वाह। जाके खुद करबो बला देख लिया है मैंने, वाह वाह। रोज रोज कशकोल उठाए चला आता हूँ हुसैन, वाह वाह। रोज कशकोल उठाए चला आता हूँ हुसैन, जियो। तेरा दरवाजा खुला देख लिया है मैंने, वाह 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 वाह। तेरा दरवाजा खुला देख लिया है मैंने, वाह देख ले रय की हुकूमत है लश्कर ने कहा, वाह वाह। देख ले रय की हुकूमत है लश्कर ने कहा, वाह। हुर ने बस इतना कहा देख लिया है मैंने, वाह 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 वाह। हुर ने बस इतना कहा देख लिया है मैंने, वाह। सामने खैमा शब्बीर नहीं काबा है, अल्लाह। सामने खैमा शब्बीर नहीं काबा है, वाह। सामने खैमा शब्बीर नहीं काबा है, वाह। किसको कहते हैं खुदा देख लिया है मैंने, वाह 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 वाह। किसको कहते हैं खुदा देख लिया है मैंने, वाह। चाय के कदमों पे किया सजदा एक कह के हुर ने, वाह। चाय के कदमों पे किया सजदा एक कह के हुर ने, वाह। तेरी आंखों में खुदा देख लिया है मैंने, वाह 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 वाह। तेरी आंखों में खुदा देख लिया है मैंने, वाह। हाजा मिन फज़्ल हुसैन इब्ने अली और ज़हरा,
हाजा मिन फजले हुसैन इब्ने अली व ज़हरा, हाजा मिन फजले हुसैन इब्ने अली व ज़हरा, हुर के माथे पे लिखा देख लिया है मैंने, हुर के माथे पे लिखा देख लिया है मैंने, वाह तेरे सदक़े में ऐ अब्बास दिलावर के अलम, तेरे सदक़े में ऐ अब्बास दिलावर के अलम, वाह कैसे चलती है हवा देख लिया है मैंने, वाह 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 कैसे चलती है हवा देख लिया है मैंने, वाह। कैसे चलती है हवा देख लिया है मैंने, सुभान सामने करता है बेटा मेरा शह का मातम, वाह वाह सामने करता है बेटा मेरा शह का मातम, वाह क्या है अंजाम मेरा देख लिया है मैंने, वाह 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 क्या है वाह अंजाम वाह मेरा वाह देख लिया है मैंने, मुश्किलें जाने और अब जाने अलमदार हुसैन, वाह मुश्किलें जाने और अब जाने अलमदार हुसैन, वाह जानिबे करबो बला देख लिया है मैंने, वाह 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 करबो बला देख लिया है मैंने, वाह तुरबते फातिमा जहरा पे किया है मातम, वाह वाह तुरबते फातिमा जहरा पे किया है मातम, आपको खत से बड़ा देख लिया है मैंने, वाह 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 आपको खत से बड़ा देख लिया है मैंने, अली अकबर मेरी इमदाद को आए अकबर, अली अकबर मेरी इमदाद को आए अकबर, किसको कहते हैं अता देख लिया है मैंने, वाह वाह किसको वाह कहते हैं अता देख लिया है मैंने। आगा एक कलाम अपनी औकात भर सुनाना चाहता हूँ। बिस्मिल्लाह बिस्मिल्लाह इनायत। उरने वहीं पे रख दिया खैमा समेट के, उरने वहीं पे रख दिया खैमा समेट के, दुनिया के मुंह पे मार दी दुनिया समेट के, उरने वहीं पे रख दिया खैमा समेट के, दुनिया के मुंह पे मार दी दुनिया समेट के, पाबंदियों में रह नहीं सकती है करबला, पाबंदियों में रह नहीं सकती है करबला, उतना खुलेगी रखोगे जितना समेट के, वाह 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 उतना खुलेगी रखोगे जितना समेट के, वाह जंगल की आग से ये खबर फैलने लगी, वाह जंगल की आग से ये खबर फैलने लगी, दरिया को ले गया कोई प्यासा समेट के, दरिया को ले गया कोई प्यासा समेट के, दरिया को ले गया कोई प्यासा समेट के, उसकी हंसी भी हमले गाजी से कम न थी, उसकी हंसी भी हमले गाजी से कम न थी, मजमून तो तवील था लिखा समेट के, मजमून तो तवील था लिखा समेट के, मशकीज़ा उसको भरना था वरना अली का शेर, मशकीज़ा उसको भरना था वरना अली का शेर, लश्कर पे मार देता वो दरिया समेट के, लश्कर पे फेंक देता वो दरिया समेट के, वाह वाह लश्कर पे फेंक देता वो दरिया समेट के, वाह बेटा गुलाम भाई भी है हुर के साथ साथ, वाह बेटा गुलाम भाई भी है हुर के साथ साथ, वाह लाया है सब हुसैन के शिया समेट के, वाह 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 लाया है सब हुसैन के शिया समेट के। वाह। अगर इजाजत है और एक कलाम सुनाओ। बिस्मिल्लाह इनायत इनायत। सरवर के जायरीन से ये फायदा मिले, वाह वाह सरवर के जायरीन से ये फायदा मिले, वाह दुर्रे नजफ मिले कहीं खाके शिफा मिले, वाह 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 दुर्रे नजफ की खाके शिफा मिले, वाह ऐसे भी जायरीन शहे करबला मिले, वाह ऐसे भी जायरीन शहे करबला मिले, कुछ भी ना उनके पास कफन के सिवा मिले, वाह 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 कुछ भी ना उनके पास कफन के सिवा मिले, वाह वाह कुछ भी ना उनके पास कफन के सिवा मिले, वाह सूरज को साथ लेके कहीं ढूंढ आइए, सूरज को साथ लेके कहीं ढूंढ आइए, मुमकिन नहीं हुसैन कहीं दूसरा मिले, वाह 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 मुमकिन नहीं हुसैन कहीं दूसरा मिले,
غائبت کے زلف خار پر لکھی ہے خواہشیں، واہ غائبت کی زلف خار پہ لکھی ہے خواہشیں. واہ، آغا توجہ چاہتا ہوں، بسم غائبت کی اللہ، زلف خار پہ لکھی ہے خواہشیں. واہ خولی ملے سنان ملے ہرملا ملے، واہ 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 واہ، خولی ملے سنان ملے ہرملا ملے، خولی ملے سنان ملے ہرملا ملے. اور واہ، آخری شعر آغا، بسم اللہ، مختار فوج شام کا تم فیصلہ کرو، واہ واہ مختار فوج شام کا تم فیصلہ کرو. واہ اللہ چاہتا ہے کہ اچھی سزا ملے، واہ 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 واہ، اللہ چاہتا ہے کہ واہ واہ، اچھی سزا ملے. سبحان اللہ. اللہم صلی علی محمد و آل محمد. آغا تہہ دل سے شکر گزار ہوں کہ امام حسین ٹی وی کا جنہوں نے مجھے موقع دیا. سلامت السلام رہیں. مولا آپ کو سلامت رکھیں، ایسی ڈھیروں خوشیاں منانا نصیب ہوں اور سدا اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں کہ دنیا اور آخرت میں نجات فقط حق اور اہل حق کے ساتھ رہنے سے ہی ہے، اور اہل حق اہل بیت علیہ السلام ہے اور رسول اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا پیارا خانوادہ جن کے لیے آیت تطہیر نازل ہوئی، جو مباہلے میں شریک رہے اور جو رسول اعظم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ہر حال میں مدد، ہمراہی، ہیلپ اور ان کے دفاع میں شریک رہے. خداوند متعال آپ پر ہمیشہ ایسے جشن نازل رکھے اور آپ کو ایسی ڈھیر ساری خوشیاں نصیب فرمائے. جلد کربلا مولانا نصیب ہو. یہ آپ کا اپنا پروگرام ہے، جب جب موقع ملا مولا کی بارگاہ میں ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور آپ سے اسی محبت اور اسی پیار کے ساتھ شرکت اور مولا کی بارگاہ میں ذکر پیش کرنے کی سعادت کا امیدوار رہوں گا. سدا آباد رہیں، سدا اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ و منقبت خان جناب رضا مرزا قطری صاحب، آندھرا پردیش، مچلی پٹنام، انڈیا سے. خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے. سدا آباد رہیں، سدا اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں. عید زہرا ایک طرف ہے اور زمانہ ایک طرف، عید زہرا ایک طرف ہے اور زمانہ ایک طرف، یعنی دنیا ایک طرف اور یہ گھرانہ ایک طرف. ایک طرف آدم سے لے کر حشر تک کی ہر خوشی، ایک طرف آدم سے لے کر حشر تک کی ہر خوشی، سید سجاد تیرا مسکرانا ایک طرف، سید سجاد تیرا مسکرانا ایک طرف. اور ایک اور شعر علی شیران صاحب کا آپ کے حضور پڑھتا ہوں. اس کی جوتی کے برابر بھی نہیں تخت یزید، اس کی جوتی کے برابر بھی نہیں تخت یزید، جس کی شبیر کی چوکھٹ سے شناسائی ہے، جس کی شبیر کی چوکھٹ سے شناسائی ہے. امام حسین علیہ السلام کا شہر ہمیں آج خوشیوں کی طرف پکار رہا ہے کہ امام حسین علیہ السلام کے شہر میں عید زہرا سلام اللہ علیہ آپ سب کو بہت بہت مبارک ہو، کہ جس کے اندر خانوادہ عصمت و طہارت کے چہروں پر تبسم آیا. خداوند متعال ہم سب کو اہل بیت علیہ السلام کی ڈھیر ساری خوشیاں دیکھنا نصیب فرمائے. لبوں پر مسکراہٹ چھا رہی ہے، لبوں پر مسکراہٹ چھا رہی ہے، فضا تبدیل ہوتی جا رہی ہے. لبوں پر مسکراہٹ چھا رہی ہے، فضا تبدیل ہوتی جا رہی ہے. سنا ہے قاتل شہ مر گیا ہے، سنا ہے قاتل شہ مر گیا ہے، خوشی سجاد کی بتلا رہی ہے. لبوں پر مسکراہٹ چھا رہی ہے، فضا تبدیل ہوتی جا رہی ہے. سنا ہے قاتل شہ مر گیا ہے، خوشی سجاد کی بتلا رہی ہے. نبی کے گھر میں جو ہے شادمانی، نبی کے گھر میں جو ہے شادمانی، وہ مومن کو خوشی پہنچا رہی ہے. نبی کے گھر میں جو ہے شادمانی، وہ مومن کو خوشی پہنچا رہی ہے. امام عصر کی ہے تاج پوشی، امام عصر کی ہے تاج پوشی، امامت دہر کو مہکا رہی ہے. امام عصر کی ہے تاج پوشی، امامت دہر کو مہکا رہی ہے. شروع ہو کر امامت 12ویں کی، شروع ہو کر امامت 12ویں کی، منافق کو جلانے آ رہی ہے. شروع ہو کر
इमामत 12वें की मुनाफिक को जलाने आ रही है। हर एक जुल्मों सितम का खात्मा अब, हर एक जुल्मों सितम का खात्मा अब यकीनी बात बनती जा रही है। हर एक जुल्मों सितम का खात्मा अब यकीनी बात बनती जा रही है। बहुत मसरूर हैं सारे ही मोमिन, बहुत मसरूर हैं सारे ही मोमिन, मुसर्रत अश्क धोती जा रही है। बहुत मसरूर हैं सारे ही मोमिन, मुसर्रत अश्क धोती जा रही है। हुसैनी फिक्र है छाई जहां में, हुसैनी फिक्र है छाई जहां में, यजीदी सोच अब घबरा रही है। हुसैनी फिक्र है छाई जहां में, यजीदी सोच अब घबरा रही है। हुसैनी इश्क की रिजवान निगहत, हुसैनी इश्क की रिजवान निकहत तेरे भी कल्ब को गरमा रही है। हुसैनी इश्क की रिजवान निकहत तेरे भी कल्ब को गरमा रही है, तेरे भी कल्ब को गरमा रही है। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के शहर के अंदर आप सबको मौला की बारगाह के अंदर और मौला इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मुबारक शहर के अंदर हम आपको ईद ज़हरा सलामुल्लाह अलैह की बहुत बहुत मुबारकबादी देते हैं। जी हमारे साथ इस वक्त मौजूद हैं मौला का जिक्र करने के लिए नोहा व मनकबत खां पार्टी हैदरी संगत नवा कोटलिया पाकिस्तान से। अस्सलामु अलैकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। या अली मदद, मौला मदद। ईद ज़हरा सलामुल्लाह अलैह की आप सबको बहुत बहुत मुबारक हो। खैर मुबारक सर। करबलाई मोहल्ला में आपकी आवाज़ मौजूद है। शब ईद है आपके यहाँ, 9 रबीउल अव्वल यकीनन कल होगी और मासूमीन अलैहिमुस्सलाम के चेहरों पर तबस्सुम आया आज के इस दिन। इसी मुनासबत से अहले बैत की खुशी हमारी खुशी है। चाहूँगा मौला की बारगाह में मनक़बत व कसीदे पेश कीजिए, बिस्मिल्लाह फरमाइएगा। जी ज़रूर ज़रूर। सलवात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। बराए खुशनूदिए इमाम ज़मान बुलंदतर सलावत। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। डर से क्या हम अली छोड़ दें, मौत के डर से क्या अली छोड़ दे, मौत के डर से क्या हम अली छोड़ दे, मौत के डर से क्या अली छोड़ दे। इस बेहतर है ये, इस बेहतर है ये जिंदगी छोड़ दे, वाह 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 वाह। मौत के डर से क्या हम अली छोड़ दे। जिसमें शामिल ना हो मुर्तज़ा की बिला, जिसमें शामिल ना हो मुर्तज़ा की विला, क्यों ना ऐसी भला, क्यों ना ऐसी भला बंदगी छोड़ दे, वाह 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 वाह। मौत के डर से क्या हम अली छोड़ दे, मौत के डर से क्या हम अली छोड़ दे। जिक्र है दर ना हो तो मवाली सबे, जिक्र है दर ना हो तो मवाले सभी, ये जा
واہ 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 واہ، ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے، دو جا کا کلا در بنا دی ہے جو، دو جا کا کلا در بنا دی ہے جو، کیسے ہم بول جب، کیسے ہم بول جب کی گلی چھوڑ دے، واہ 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 واہ، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے، ہر وہ جس پہ بلا ایک بھی سجدے کرے، ہر وہ جس پہ بلا ایک بھی سجدے کرے، کیسے اس در کی ہم، کیسے اس در کی ہم نوکری چھوڑ دے، واہ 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 واہ، ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے، سخت میں زنجیر ہے فاطمہ سے وفا، سخت میں زنجیر ہے فاطمہ سے وفا، کس طرح یہ وفا، کس طرح یہ وفا فاطمی چھوڑ دے، واہ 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 واہ، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے، سوچ کر ماننا ہے علی کو اگر، سوچ کر ماننا ہے علی کو اگر، ایسے کم ضرب پھر، ایسے کم ضرب پھر عاشقی چھوڑ دے، واہ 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 واہ، کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے، موت کے ڈر سے کیا ہم علی چھوڑ دے، اللہم صلی علی محمد وعلی محمد وعجل سر ہمارا کتنا ٹائم ہے؟ آپ کے پاس 4 منٹ ہیں، آپ ایک جو پڑھنا چاہیں بسم اللہ۔ سر ہم ایک نعتی کلام عرض کرنا چاہیں گے۔ بسم اللہ، عنایت عنایت۔ جی، سکو شہر مدینہ وکھا مولا، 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 سرسا کو اذان عطا مولا، کرسا کو اذان عطا مولا، سکو شہر مدینہ وکھا مولا، ایسا شہر مدینے ونجڑائے، ایسا روزے کو رج چمڑائے، ایسا شہر مدینے ونجڑائے، ایسا روزے کو
دی ساتھ نگاہ مولا سکو شہر مدینہ وکھا مولا سکو شہر مدینہ وکھا مولا کدا ساکو سفارے عطا ہو سی کدا کرم دی ساتھ نگاہ ہو سی کدا ساکو سفارے عطا ہو سی کدا کرم دی ساتھ نگاہ ہو سی اسا چم سورت دا مولا سکو شہر مدینہ وکھا مولا سکو شہر مدینہ وکھا مولا یا ساتھ دے دل کو چین آوے آوے وقت دا پاک حسین آوے یا شان دے دل کو چین آوے آوے وقت دا پاک حسین آوے دیکھو وصل دے سید والا مولا سکو شہر مدینہ وکھا مولا کر ساکو اذان عطا مولا سکو شہر مدینہ وکھا مولا ساڈے ستے ہوئے خاک جگاوے آ سکو اپنا شہر وکھاوے آ ساڈے دل دیا سکھا مولا سکو شہر مدینہ وکھا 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 مولا شبیر کے ماتمی تو عظیم ہے شبیر کے ماتمی تو عظیم ہے شبیر کے ماتمی تو عظیم ہے سدا سلامت رہیں مولا آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے جی تو چاہتا تھا ذکر کا سلسلہ یہاں پر آپ کے ساتھ بھی جاری و ساری رہے ذکر جاری رہے گا ہم نہیں ہوں گے تب بھی ذکر ہوگا بہرحال محدودیت وقت دعا گو ہوں خداوند متعال آپ کی زبان میں مزید تاثیر اور برکت عطا فرمائے جب جب موقع ملا مولا کا ذکر پیش کرنے کے لیے دعوت دینے کا شرف حاصل کرتا رہوں گا اور آپ سے امید رکھوں گا آپ بھی ہم نوائی فرما کر اس مقدس محفل کو آباد رکھیں گے یہ تھے ہمارے ساتھ نوحہ خان پارٹی حیدری سنگت نواں کوٹ لیا پاکستان سے جن کے سالارہ شان علی ہیں خداوند متعال آپ کی توفیقات خیر میں اضافہ فرمائے سدا آباد رہیں سدا ذکر اہل بیت علیہ السلام سے مربوط رہیں دوبارہ پروگرام کے انتہا ہونے سے پہلے بھی آپ کو مبارک پیش کروں گا عید غدیر ثانی کی آئیے اپنے وقت امام کے ظہور کی دعا کریں اللہم عجل ولی کل فرج میں لدین ٹوپی